अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साल साल से पुराने जादू और कारोबार की बंदिशों को तोड़ने के हवाले से है। तो जिन हमारे बहन भाइयों के साथ जादू का मसला है या कारोबार नहीं चल रहा, कारोबार में बंदिशें हैं, वो हमारे बहन भाई पूरी तवज्जो के साथ बावुज़ू हो के इस दम को सुने, नमाज की पाबंदी करें, कसरत से इस्तिग़फ़ार करें। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह इस पाक कलाम की बरकत से आपकी तमाम बंदिशों को भी तोड़ेंगे और जितना भी पुराना जादू है, जितना भी संगीन और सख़्त जादू है, इंशाअल्लाह ये बहुत ही पावरफुल रुकिया है, दम है, कुरान पाक की आयात है। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह इस पाक कलाम की बरकत से आपके हर किस्म के जादू को तोड़ेंगे, हर किस्म की इंशाअल्लाह कारोबार की बंदिशें टूटेंगी। आप पूरे कामिल यकीन और तवक्कल से इस दम को सुने, इंशाअल्लाह ज़रूर अल्लाह ताला इस पाक कलाम की बरकत से आपको फ़ायदा पहुँचाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल्मुत्तक़ीन, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم، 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 ولهم عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. فلما ألقوا سحروا أعين الناس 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 واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. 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 وجاءوا بسحر عظيم.
وجاءوا بسحر عظيم وجاءوا بسحر عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم يخجل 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 إليه من سحرهم أنها تسعى يخجل إليه من سحرهم أنها تسعى يخجل إليه من سحرهم أنها تسعى يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى يخجل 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 إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى فأوجس في نفسه خيفة موسى فأوجس في نفسه خيفة موسى
قلنا لا تخف قلنا لا تخف قلنا لا تخف قلنا لا تخف قلنا لا تخف। बस आप इस जादू से डरे नहीं, खौफ ज़दा ना हो, गम ज़दा ना हो। बोलना ला तखफ, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है, अल्लाह तुम्हें कहता है तुमने इस जादू से डरना नहीं है, इन जादूगरों से नहीं डरना तुमने, इन जादूगरों के अमलों से तुमने नहीं डरना, इन जिन्नात शयातीन के अमलों से तुमने डरना नहीं है। बहादुरी के साथ, दलेरी के साथ, अल्लाह के पाक का नाम के साथ इनका मुकाबला करना है। कुलना ला तखफ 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 कुलना ला तखफ इन्नका अंतल आला कुलना ला तखफ इन्नका अंतल आला वअल्क़ मा फ़ी यमीनिक तल्क़फ़ मा सनऊ إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى। बस आप जान ले कि यह जादूगर कभी कामयाब नहीं होंगे, कभी अपनी चालों में, अपने अमलों में कभी ये कामयाब नहीं होंगे। वला युफ्लिहु साहिर वला युफ्लिहु साहिर वला युफ्लिहु साहिर, और ये जादूगर हरगिज़ कामयाब नहीं होंगे। वला युफ्लिहु साहिर वला युफ्लिहु साहिर हैसु अता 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 वला युफ्लिहु साहिर हैसु अता। फअल्क़ि अस्सहरतु सुज्जदा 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 फअल्क़ि अस्सहरतु सुज्जदा। बिस्मिल्लाह युबतल बिस्मिल्लाह युबतल बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर बिस्मिल्लाह युबतल बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर बिस्मिल्लाह युअरक़ बिस्मिल्लाह युअरक़ कुल्लु सिहर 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 बिस्मिल्लाह युअरक़ बिस्मिल्लाह युअरक़ बिस्मिल्लाह युअरक़ बिस्मिल्लाह युअरक़ बिस्मिल्लाह तुफज्जर बिस्मिल्लाह तुफज्जर बिस्मिल्लाह तुफज्जर बिस्मिल्लाह तुफज्जर बिस्मिल्लाह तुफज्जर बिस्मिल्लाह तुफज्जर युफज्जिरूनहा तफजीरा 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 يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أم على قلوब أقفالها। क्या तुम इस कुरान पे गौर नहीं करते? क्या तुम्हारे दिलों पे ताले पड़ गए हैं? क्या तुम्हारे दिलों पे संग चढ़ गया है? अम अला क़ुलूबिन अक़फ़ालुहा अम अला क़ुलूबिन अक़फ़ालुहा।
बस क्या तुम्हारे दिलों पे ताले लग गए हैं? क्या तुम इस कुरान पे गौर नहीं करते? क्या हम इस कुरान को पहाड़ों पे नाजिल कर दे तो ये तो पहाड़ भी अल्लाह के खौफ से, इस पाक कलाम की तासीर से रेजा रेजा हो जाते। ये जादू क्या चीज़ है? जब इस कलाम की बरकत से, अल्लाह के खौफ से पहाड़ रेजा रेजा हो जाते, तो ये जादू क्या चीज़ है? ये जादू पे रेजा रेजा होगा इंशाअल्लाह, ये बंदिशें भी इंशाअल्लाह टूटेगी। अमाना खुलूबिन अक़फ़ालुहा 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 फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह। या अल्लाह, ये जादू से जितनी भी कारोबार पे बंदिशें, या अल्लाह कारोबार पे ताले लगा दिए जादू से, या अल्लाह हर किस्म के जादू के ताले बंदिशें या अल्लाह खोल दे, या अल्लाह हर किस्म की जादुई बंदिश को या अल्लाह तोड़ दे। फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह। ये सुनने वाले साथ साथ पढ़े, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह। या अल्लाह हर किस्म की जादू की बंदिश को, जादू के ताले को या अल्लाह खोल दे, या अल्लाह तू खोलने पे कादिर है, या अल्लाह हर किस्म की बंदिश को तोड़ दे। फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का सिहर अल-अक़फ़ाल या अल्लाह, फुक्का अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल, फुक्का अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल, फुक्का अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल, फुक्का अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल। या अल्लाह हर किस्म के जादू पे ताले को खोल दे। फुक्का अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल, फुक्का अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल, आबतिल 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 अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल। या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह, या मालिक, या अल्लाह, या मालिक, या अल्लाह, या मालिक, या मालिक, या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह। आबतिल अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल, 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 आबतिल अन्ना सिहर अल-अक़फ़ाल। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، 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 وعنده مفاتح الغيب، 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 وعنده مفاتح الغيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فعسى الله أن يأتي بالفتح، فعسى الله أن يأتي بالفتح، فعسى الله أن يأتي بالفتح، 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 الله أن يأتي بالفتح. ربنا افتح بيننا، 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 ربنا افتح بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين،
الفاتحين وأنت خير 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 الفاتحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح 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 إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. فاستفتحوا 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 فاستفتحوا. وخاب كل جبار عنيد وخاب كل جبار عنيد وخاب كل جبار عنيد وخاب كل جبار عنيد وخاب كل جبار عنيد. فاستفتحوا وخاب كل جبار عنيد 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 فاستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. لفتحنا عليه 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 لفتحنا عليه. إنا فتحنا لك فتحا مبينا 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 إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صدق الله العظيم.